अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़ाहद हुसैन और ये है रेड जोन फाइल्स। आज एक इम्पॉर्टेंट दिन रहा क्योंकि आज बाकायदा तौर पर ISPR ने ये अनाउंस किया जो तमाम हमारे शुहदा हैं उनकी नामों की लिस्ट। और ये मैं ख़ुद बड़ा हैरान हुआ कि ये 40 सिविलियंस और 11 सिक्योरिटी एहलकार हैं जो इस इंडिया के साथ जो हमारा ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ है जिसमें हमने उनको शिकस्त दी है, उसमें ये इतनी कीमती जानें जो हैं ये ज़ाया हुई हैं। और मैं ये मेरे ख्याल में भारत में वो लोग जो इसको वॉर को और कॉन्फ्लिक्ट को ग्लैमराइज कर रहे थे, उनके लिए भी थोड़ा सा लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए। वहाँ पे ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हुई हैं, बट फ़र्क ये है कि वो लोग चीज़ों को छुपा रहे हैं और हम लोग मेरे ख्याल में अच्छा काम कर रहे हैं कि शफाफियत के मद्देनज़र हम बता भी रहे हैं कि क्या क्या हुआ, जहाँ भी नुकसान हुआ, चाहे जानी नुकसान हो या माली नुकसान हो। और वाकई में जितना ये वो शुहदा हैं जिन्होंने गिवन द अल्टीमेट सैक्रिफाइस फॉर आवर नेशन। इसके अलावा ये भी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आज डिटेल सामने आई हैं कि जो हमने उनके 5 और 6 बल्कि 6 क्योंकि 6-0 का उस दिन आपको याद है जो हमारे एयरफोर्स के तर्जुमान थे उन्होंने बताया था 6-0 का जो स्कोर है, तो उसमें आज पाकिस्तान ने डिटेल्स भी रिलीज़ कर दी हैं कि कहाँ कहाँ पे मुमकिन तौर पर उनके जहाज़ गिरे और वो जो पायलट्स थे उनका एक का तो नाम भी बता दिया है। तो क्लियरली हमारी तरफ से जो एविडेंस है वो अब सामने आती जा रही है, जो कुछ हमने कहा था कि हमने क्या क्या नुकसान किया है, और दूसरी तरफ से मुकम्मल तौर पर डिनाइल है। बट ये डिनाइल ज़्यादा रह नहीं सकता क्योंकि ये एविडेंस जो है वो सामने आ जाती है। अब आज जो अहम नुक्ता जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा और अपने मेहमानों से भी गुफ्तगू करूँगा वो कुछ यूँ है कि देखिए ये बिल्कुल क्लियर होता जा रहा है कि पाकिस्तान इंडिया के दरमियान अब यानी वो अंग्रेज़ी में टर्म है परपेचुअल हॉस्टिलिटी। मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि अब ये जो कशीदगी है ये अब ख़त्म नहीं होने जा रही। अगर वो एक ज़माना था कि अमन की बातें होती थीं और ये कि दोस्ती होगी और ताल्लुकात में बेहतरी होगी, वो अच्छी बात है, लेकिन अब नहीं होने जा रही। एटलीस्ट फॉर द फोरसीएबल फ्यूचर हमें ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, इसको एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा कि अब हमारे ताल्लुकात ऐसे ही रहेंगे। और क्योंकि इस बार जो शिकस्त हुई है नरेंद्र मोदी और उसकी हुकूमत और इंडिया को, उनकी जो सियासत है वो पाकिस्तान यानी बेसिकली पाकिस्तान एंटी पाकिस्तानियत जो है उनके लिए वो उनकी सियासत का ईंधन है, उसको फ्यूल करता है। इसीलिए जो उनकी ऑब्सेशन है, हमारे यहाँ लोग बड़े परेशान होते हैं कि उनका इलेक्शन जो है पाकिस्तान के ऊपर लड़ा जाता है। हमारे यहाँ जो इलेक्शन होता है उसमें इंडिया का जिक्र कोई नहीं होता। तो देयर इज अ सर्टेन ऑब्सेशन, और वो क्योंकि उस ऑब्सेशन के चक्कर में उन्होंने हमारे ऊपर ये हमला किया, वो उनको लेने के देने पड़ गए। तो देयर इज अ जेन्युइन कंसर्न के आने वाले दिनों में कह लें, महीनों में कह लें, सालों में, नोबडी कैन टेल, ये मामला ख़त्म नहीं हुआ, ये फिर को मिस एडवेंचर करेंगे। और अगर वो ये करेंगे तो फिर हमें अब क्या करना चाहिए। जो सेंट्रल क्वेश्चन आज का मैं अपने मेहमानों के सामने रखूंगा वो ये है कि ये तो हमने एक फतह हासिल कर ली, लेकिन इसमें हमने बहुत कुछ सीखा भी है, और वो जो कुछ सीखा है उसकी रोशनी में अब हमें क्या करने की ज़रूरत है, मैं जो मुझे समझ आ रही है मैं भी अपने मेहमानों से शेयर करूंगा और फिर ज़रा इस पर बात करते हैं। अल्टीमेटली द बिगर क्वेश्चन इज़ के अभी सारा फोकस रहा है ऑन द मिलिट्री। उन्होंने परफॉर्म किया, एयरफोर्स ने परफॉर्म किया, आर्मी ने परफॉर्म किया, नेवी की भी आपने ब्रीफिंग सुनी, बट जो हमारी सिविलियन लीडरशिप है, एंड व्हेन आई से लीडरशिप आई जस्ट डोंट मीन द गवर्नमेंट, हमारी जो सिविलियन पॉलिटिकल लीडरशिप है, अब वो इस चैलेंज को कैसे कबूल करेगी, व्हाट डू दे नीड टू डू, इस पर ज़रा बात करते हैं। 3 मेहमान मुझे ज्वाइन करें। राना एहसान अफजल साहब कोऑर्डिनेटर टू द पीएम है, कोऑर्डिनेटर टू द पीएम ऑन एक्चुअली अब कोऑर्डिनेटर टू द मिनिस्टर एट कॉमर्स है, कोऑर्डिनेटर टू द पीएम ओके कॉमर्स में। शर्मिला फारूकी साहिबा मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, और मेहरबानो कुरैशी साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रही हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। शर्मिला साहब, बात अगर मैं आपसे शुरू करूँ, मैं तो बिल्कुल क्लियर हूँ कि वी आर इन फॉर अ लॉन्ग हॉल नाउ, और ये प्रॉब्लम होगा। और अगर ये प्रॉब्लम होगा, देखें इस बारी हमने इंडिया को सरप्राइज किया इन मेनी वेज, स्पेशली इन द एयर, लेकिन अगर हम लेसन्स ड्रॉ कर रहे हैं तो वो भी लेसन ड्रॉ कर रहे होंगे। एंड नेक्स्ट टाइम नॉट इफ, मेरे ख्याल में तो व्हेन है, जब भी ये होगा तो वो एक नए तरीके से जो भी उन्होंने कुछ करना है। हमने क्या लेसन्स ड्रॉ किए हैं, और मैं मिलिट्री नहीं बात कर रहा,
as a politician, as somebody who is member of the parliament, آپ نے کیا لیسن ڈرا کیا ہے جو کہ ہمیں انٹرنلائز کرنے کی ضرورت ہے؟ شکریہ فہد صاحب. دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جب انڈیا میں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو فوراً ودن منٹس پاکستان کے اوپر انگلیاں اٹھ جاتی ہیں. وی آر دا اسکیپ گوٹ, there is no doubt about it. وہ بالکل انتظار نہیں کرتے, چاہے وہ پلوامہ کا واقعہ ہو, چاہے وہ پہلگام ہو, they have always gone and full throttle وہ جاتے ہیں. ہمارے پاس جب جعفر ایکسپریس ہوا, ہم نے کہا جی بی ایل اے یہ اس کے پیچھے کوئی غیر بیرون ملک ہاتھ ہیں, فلائیں یہ ہیں, انڈیا کے شواہد ہیں, بلا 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 بلا. وی ڈنٹ گو فل تھروٹل آن انڈیا. I'm not saying کہ جی ہم انڈیا پہ اٹیک کر دیتے, لیکن ہمیں کہنا چاہیے تھا نو بی ایل اے نتھنگ, اٹس انڈیا, اینڈ اٹ واز انڈیا, اینڈ وی ہیو کریڈیبل ایویڈنس. اور ہم نے فورسفلی اس کو نہیں پروپیگیٹ کیا ایون ان دا انٹرنیشنل کمیونٹی. کشمیر کا ایشو ہم پچھلے کئی سالوں سے بالکل کمپلیسنٹ کر چکے ہیں. یہ تو اس واقعے کے بعد کشمیر دوبارہ گلوبل میپ کے اوپر آ گئی. کشمیر کانفلکٹ از دا کور کانفلکٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, جو ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ٹویٹ کیا. اب جہاں تک دیکھیے انڈیا کا تعلق ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا, this is not over, this is far from being over. Actually پہلے جو میرا سوال تھا نا اس پہ, let's all agree or disagree on this. You think کہ یہ اب یہ perpetual hostility ہے ہماری, perpetual کا مطلب ہے کہ for the near to medium future. انڈیا کو اس وقت جو شکست ہوئی ہے نا, اور بالخصوص جو ہماری ایئر ڈیفنس کے حوالے سے ہوئی ہے, وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے ان کو, انڈینز کو, مودی سرکار کو, اور جو نیریٹو وہ ہمیشہ بیچتے آئے ہیں ویسٹ کو, وہ اس دفعہ نہیں بکا. they could not sell that narrative. بالکل جس طرح چائنا, ٹرکی ہمارے ساتھ, آذربائیجان کھڑے ہوئے ہیں نا, سعودیہ کھڑے ہوئے ہیں, پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. بیکاز آئی تھنک دے وینٹ اوور بورڈ, ود ان منٹس ایف آئی آر کٹ گئی, پاکستان became the scapegoat. اس کے بعد انڈین میڈیا وینٹ berserk, وہ پورے فل تھروٹل وہ چلے گئے. ہم نے ایک بڑا ریسٹرینٹ اور بڑا اچھا کام یہ کیا کہ ہم نے کہا کہ جی آپ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کروا لیں, اور وہ انہوں نے نہیں کرائی. اور وہ انہوں نے نہیں لیکن یو اگری کہ یہ اب یہ دوستی, پیار, محبت, امن, یہ اب یہ والا سین بالکل آف دا ٹیبل ہے. دوستی, امن نہیں, I don't think in the near future تو definitely not. چل میں دوسروں پہ بھی ذرا اسی نقطے پہ, مہربان صاحب آپ کا خیال ہے, ڈو یو اگری ود دس پوائنٹ کہ اب اس دیکھیں نا ہمارے یہاں ایک پیس لابی ہمیشہ سے رہی ہے, اور اچھی باتیں ہونی بھی چاہیے, انڈیا میں بھی تھی, بٹ ناؤ میرے خیال میں اب اس کی, میں آپ کو بڑا مزار چیز بتاؤں, اس دن میں آئی واز اسپیکنگ ود خورشید قصوری صاحب. اچھا, خورشید قصوری صاحب نے ایک کتاب لکھی ہے, ان کی بڑی کمپریہنسو موٹی تھک کتاب ہے, جس کا ٹائٹل تھا نیدر اے ہاک نور اے ڈو. یہ انہی کتاب تھی اباؤٹ ہز. اچھا, اس دن جس دن یہ اٹیک ہوا رہا تھا تو آئی واز اسپیکنگ ود ہم آن ایئر, تو وہ بڑی سخت باتیں کر رہے تھے انڈیا کے اوپر نا, بہت ویری. تو میں نے ان کو مذاق میں کہا, میں نے کہا جی قصوری صاحب انڈیا نے آج آپ کو بھی ہاک بنا دیا ہے, آپ کی ٹائٹل جو تھا وہ چینج ہو گیا ہے. سو ایکچولی پاکستان میں جو بہت زیادہ پیس لونگ لوگ تھے, آج وہ بھی ہاکس ہو گئے ہیں clearly because of what India has done. تو do you agree کہ اب یہ پیس لابی کا اب ٹائم نہیں ہے, نہ پاکستان میں, انڈیا میں تو ویسے نہیں تھا. دیکھیے فہد صاحب, پاکستان ایک قوم کی حیثیت سے ہمیشہ امن کا خواہش مند رہا ہے, اور ہم آج بھی ہیں اور ہم ہمیشہ رہیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ریجن میں امن ہو, کو ایگزسٹ کریں پیسفلی, ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں. پر میرے خیال میں اب یہ واضح ہوتا جا رہا ہے کہ ہندوستان نے کبھی پاکستان کے قیام کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا, رائٹ. سو وی ہیو ٹو ایکسیپٹ دیز گراؤنڈ ریالٹیز اینڈ وائل وی ہیو ٹو ورک ٹورڈز پیس اینڈ ہوپ فار پیس. مگر جیسے جو آپ بات کر رہے تھے کہ بالکل اس وقت تو جو سرپرائز ایلیمنٹ آف سرپرائز ہے وہ چلا گیا ہے. India is probably upgrading their capabilities and they know what all we have. So we have to be alert, ہمیں چوکنا رہنا ہوگا اور ہمیشہ تیار رہنا ہوگا. اور یہ بھی اب ہمیں نظر میں رکھنا ہوگا کہ جو ان کا ہاٹ وار کا تھریشولڈ ہے وہ نیچے آ گیا ہے by many notches. اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ any terrorist incident, i.e. کوئی ایک فرد واحد with an explosive وہ ایک جنگ شروع کر سکتا ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان. تو یہ تو بہت آسان ہے to spark it off. I don't think مودی صاحب ریئلائز کہ وہ کہاں لے گئے ہیں ڈیٹرنس کو اس خطے کی. اور ڈومیسٹکلی بھی کافی تنقید ہو رہی ہے ویسے کہ یہ آپ نے تمام تر پالیسی جو ہے وہ کچھ لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا, کل کو کچھ بھی ہوگا تو now he will have to live up to these words, جو کہ بڑا مشکل ہے. Yes, because
India has lost a diplomatic and a military edge there. Exactly. मतलब वो एक बंद गली में चले गए हैं। उसके बाद तो वो तो एक हमें करना है। दूसरा डिप्लोमेटिक फ्रंट पे आ जाए, वहां पे अब क्योंकि we are thinking about कि हमने आगे क्या करना है going forward। मेहरबान साहब, मैं डिप्लोमेटिक एक्चुअली चीज पे मैंने आना है, लेकिन मैं सिर्फ ये एस्टैब्लिश करना चाह रहा हूँ कि यू ऑल्सो अग्री कि अब ये एक परपेचुअल हॉस्टिलिटी के ईरा में हम एंटर कर गए। यू आर ऑल्सो अग्रीइंग, राइट? Absolutely, मेरे ख्याल में मोदी साहब जब हुकूमत में आए थे तो हम उस एरा में चले गए थे। आपको याद होगा पुलवामा के बाद भी हमने उससे पहले हम बहुत कोशिश करते रहे बायलैटरल्स की, हम मल्टीलैटरल फोरम्स पे जहां भी इंडिया से हमने एंगेज किया। माय फादर वाज अ फॉरेन मिनिस्टर, उनकी तरफ से हमेशा हमने एक कोशिश की, हमेशा हाथ बढ़ाया, बट इंडिया की तरफ से वी वर स्टोन वॉल्ड। और फिर आया 5 अगस्त का जो एब्रोगेशन ऑफ द कश्मीर स्टेटस एंड आर्टिकल 307। उसके बाद तो आप जहां पे आ गए अब वहां से आप पीछे नहीं जा सकते। तो वो उस वक्त तो रिलेशंस फ्रीज हो गए थे, लेकिन अब तो वो फ्रीज से भी और आगे चले गए। राणा साहब, आप अग्री कर रहे हैं बाकी दोनों मेहमानों से कि अब कोई चांस नहीं है किसी भी रेप्रोशमा का, थॉ का, दोस्ती का, कुछ नथिंग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो रिलेशनशिप है इंडिया पाकिस्तान का, मोदी हुकूमत जब आई तो शुरू में तो राब्ता था और बातचीत भी थी। इन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ को अपने ओथ टेकिंग पे भी बुलाया, फिर इन्होंने एक प्राइवेट विजिट भी किया और उसका ख़ुद वो बयान कर चुके हैं मोदी साहब कि वो अफगानिस्तान में थे और आ रहे थे। तो उसके बाद जब हिंदुत्व पॉलिसी ये लेके आए तो इनका पॉलिसी क्या थी पाकिस्तान इंडिया के रिलेशनशिप में? ये था कि जो बायलैटरल टॉक्स थी वो ख़त्म हो गई और ये हमारी तरफ से नहीं हुई। हम इंगेज कर रहे थे, वो हमारे साथ इंगेज नहीं कर रहा था और दहशतगर्दी को वो बहाना बना रहा था। तो ये जो एबनॉर्मल रिलेशनशिप हुआ पाकिस्तान और इंडिया का, ये मोदी लेड था कि वो डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को इंगेज ही नहीं कर रहा था। अच्छा, अब इसी के ऊपर ये पुलवामा हुआ, पहलगाम हुआ, तो इन्होंने कहा जी हमने दहशतगर्दी की, हमने डिनाई किया और उन्होंने यूनिलैटरली वो जज जुडिशरी जूरी बन के एग्जीक्यूट, उन्होंने हमारे पे इल्ज़ाम एंड दे अटैक्ड अस। तो अब देखें अभी क्या हुआ है। अभी ये हुआ है कि IMF का फ्रंट तो हमने इंडिया को मात दे दी, एयर कॉम्बैट में हमने इंडिया को भारत को मात दे दी, हमने मिसाइल्स में भारत को मात दे दी, यानी कि वी डिफीटेड देम। अब इस वक्त मोदी जो है ही इज ट्रैप्ड इन हिज पब्लिक। अब ये जितना भी चीजें जो आपने बताई वो छुपा रहे हैं, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता ये पब्लिक ओपिनियन में ये बातें आ रही हैं कि वी वर डिफीटेड। तो फिर अब देखें हॉस्टिलिटी तो रहेगी ना। देखिए बॉटम लाइन तो ये ना, देखिए हमारा क्या मौक़िफ़ होना चाहिए, पाकिस्तान का क्या स्टांस होना चाहिए। अब ये मैं आपको पर्सनल अपना ओपिनियन दे रहा हूँ। देखिए, वी वांट पीस इन द रीजन। हम लोग इस मुल्क में वी आर द फोर फ्रंट इन दहशतगर्दी। हम दहशतगर्दी के जो वी आर द वॉल इन फाइटिंग टेररिज्म एंड फॉर टेररिज्म टू स्प्रेड अक्रॉस द वर्ल्ड। तो हमें पीस के लिए हमें पुश फॉरवर्ड करना चाहिए, हमें दुनिया के सामने आपको एक पार्टनर चाहिए ना पीस के लिए। आगे पार्टनर है कोई नहीं। देखिए लेकिन अब यही तो बात है ना। हमने एक दंगल हुआ, एक दंगल में हमने मार नहीं खाई, हमने उसको मारा। तो फिर अब क्या करें? अब जिसने दोस्ती का हाथ बढ़ाएं। नहीं, अब जिसने पिटाई कर दी, अब हमारा क्या जाता है। हमें तो चाहिए कि आप दोस्ती करें और दोस्ती के लिए जो है वो पुश करें कि वो रीजन के लिए बेहतर है। तो कम से कम मैं अपने पर्सनल ओपिनियन में तो ये प्रीच करूंगा कि पाकिस्तान शुड पुश इज दैट अ प्रैक्टिकल मल्टीलैटरली एंड बायलैटरली फॉर पीस एंड जो राणा साहब बात कर रहे हैं अच्छी बात है, होना चाहिए, बट हाँ आई थिंक जो राणा साहब बात कर रहे हैं वो हमारी ख्वाहिशात तो हो सकती हैं और दुनिया की भी ख्वाहिशात हो सकती हैं कि इंडिया पाकिस्तान की दोस्ती हो जाए, कश्मीर का मसला हल हो जाए और रीजन में एक मुकम्मल हमेशा के लिए एक परमानेंट पीस प्रिवेल कर जाए। मगर एंड दैट इज हाउ पाकिस्तान आल्सो फील बिकॉज नो आई कंप्लीटली एग्री विथ यू, वी शुड परस्यू इट, बट द कोर इशू इज कश्मीर। जब तक आप वो मसला हल नहीं करेंगे तो कोई पायदार पीस डील तो हो नहीं सकती है। इशू ये है कि देखिए पाकिस्तान ने हमेशा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और आगे भी करता रहेगा। ये भी अनप्रोवोक्ड वॉर थी, हमने तो 3 दिन इंतज़ार किया, उसके बाद फिर हमने जवाब दिया। अच्छा, लेकिन बात ये है कि वी नीड टू थिंक प्रैक्टिकली। मोदी सरकार इज़ एंटी पाकिस्तान, इज़ एंटी मुस्लिम्स। उनका रेटोरिक ही चलता इस चीज़ के ऊपर है, वो बेचते ये हैं। आई वॉज सिटिंग विद वन ऑफ माई MNAs yesterday, he is from मुरीद के,
एंड ही सेड कि वो मुरीद के में एक मस्जिद है, एक छोटा सा स्कूल है लड़कियों का, और एक उसका एक हुजरा है मस्जिद में जो लोग रहते हैं। कहता है वहाँ पर उन्होंने वो अटैक किया है, वो क्या, तो मैंने कहा वहाँ, वो कहते हैं लश्कर तैयबा, कहता है वो कई ज़माने पहले ख़त्म हो गया, लेकिन वो वहीं पर मुरीद पे करते हैं टू सेल द नैरेटिव कि ये लश्कर तैयबा है, लश्कर जंगवी है, क्योंकि दे हैव टू सेल टू इंडिया। अब बात ये है कि आपने क्या करा, जो राणा साहब बात कर रहे हैं ना, मैं वो कह रहा था कि आइडियली यू राइट होना चाहिए, लेकिन आइडियली प्रैक्टिकली स्पीकिंग आप उसको आपने इनेबल करना है ना उस एनवायरनमेंट को, तो वो कैसे होगा अगर कोई करेगा ही नहीं। अगर आप दोस्ती की बात करेंगे वो दे विल टेक इट एज अ साइन ऑफ वीकनेस। ये इंडिया में उन्होंने इस तरीके से बना दिया है। We are not standing at a weak position right now। तो ये समझते हैं। देखिए हम इस वक्त we are on the stronger, हमारी Let's look at this tweet। आज 13 तारीख है, आज की ट्वीट आपने अगर नरेंद्र मोदी की देखी होगी, ये दोपहर के 1:28 की है। वो लिखते हैं, to those who feel slightly dejected at their scores, I want to tell them one exam can never define you। Exactly वही। आगे सुने, your journey is much bigger and your strengths go far beyond the mark sheet. Stay confident, stay curious because great things await। अब देखें ना, मैं तो मेहरबान साहब ये एक्चुअली ये एक तरह की थ्रेट है। It's a threat मेहरबान साहब। सो वही मैं बात कर रहा हूँ कि ये खत्म नहीं हुआ, तो हमें दुनिया को क्या बताना है? What is our message to the world? What is our message to the world? Okay जी, मेहरबान साहब रिस्पॉन्ड टू राणा साहब जो बात करें। जी देखिए, राणा साहब की उनका हिज हार्ट इज इन द राइट प्लेस। वो जरूर ये चाहते हैं जहां पर, मगर यू नो एट द कॉस्ट ऑफ, आई डोंट वांट टू विशिएट द एनवायरनमेंट, बट वी मस्ट बी कॉग्निजेंट ऑफ द रियलिटीज। जहां पर राणा साहब ने मोदी साहब और मियां साहब के बीच में कोई एक हम-आहंगी या दोस्ती की बात की, वो इस वक्त तक तो ये एस्टैब्लिश हो चुका है कि वो जातियात तक महदूद थी। इट वाज अ पर्सनल फ्रेंडशिप, उससे मुल्क को कहीं हमने फायदा होते नहीं देखा। इट वाज पर्सनल, ही केम फॉर अ वेडिंग, इट वाज नॉट कोई उनकी कोई रिश्तेदारी या कोई दोस्ती तो नहीं थी। इट वाज फ्रेंडशिप बाय देयर पोजीशंस। Allow me to finish, Rana Sahab, and then you can take it on. You can take it on from there. And it's reflected further. देखिए, जो कशीदगी थी उसके दौरान हमने देखा माजरत के साथ शरीफ खानदान की तरफ से बिल्कुल खामोशी थी। उन्होंने ना मोदी का नाम लिया, ना मोदी सरकार का नाम लिया, ना हिंदुस्तान का नाम लिया। ठीक है, एक हमारी मिलिटरी रिस्ट्रेंट बहुत अच्छी थी, मगर व्हाट वी नीड गोइंग फॉरवर्ड इज ए मिक्स ऑफ रिस्ट्रेंट इन टर्म्स ऑफ मिलिट्री एक्शन, बट हमें अग्रेसिव एक्शन डिप्लोमेटिक फ्रंट पे जरूरत होगी, जो इस वक्त मिसिंग था। हमने, हमारे डिप्लोमेट्स ने उसको बहुत उम्दा तरीके से कवर किया। जो काफी सारे गैप्स थे ख्वाजा आसिफ के, उसको भी जो हमारे यूके में हाई कमिश्नर है डॉक्टर फैसल, उन्होंने कवर किया। लेकिन डिप्लोमेसी पहले डायरेक्शन सेट करें ना। फहद, allow me to finish। एग्जैक्टली, डिप्लोमेसी का पॉलिसी डायरेक्शन सेट होना होता है। फॉरेन ऑफिस ने बेहतरीन काम किया, उन्होंने बहुत ही उम्दा, बहुत प्रोफेशनल तरीके से आपका डिप्लोमेटिक नैरेटिव कैरी किया, मगर अब द अदर साइड ऑफ दिस वॉर हमें बैठ के देखना होगा कि हुकूमत की तरफ से जिस किस्म का पॉलिसी डायरेक्शन, जिस किस्म का बयानिया, जिस किस्म की बॉडी लैंग्वेज आनी चाहिए थी, वो हमने नहीं देखी। चलो, let's talk on this. Then we have to, I think it's an important point. Calibrate that. I think it's an important point. Two more things I want to say. देखिए, मोदी साहब को जाना जाता है एज अ बुचर ऑफ गुजरात। उन्होंने मुसलमानों का कत्लेआम किया। वो इस वक्त एस्पाउस करते हैं एक आरएसएस की सुप्रीमिस्ट आइडियोलॉजी को, जिसके अंदर मुसलमानों की स्पेस नहीं है। दूसरा, उनके हैं रीजन के लिए हेजेमोनिक ड्रीम्स। ठीक, तो इस सब को मद्देनजर रखते हुए उनके साथ ताल्लुकात बढ़ाना या कोई उम्मीद रखना मेरे ख्याल में would be far too optimistic a place for Pakistan to अगर हम ये क्लियर कर देखें ना, पहले तो आई थिंक ये इंपॉर्टेंट चीज है कि हमने अपनी डिप्लोमेसी कैसे, डिप्लोमेसी मुराद है कि हमने अपना जो भी आउटलुक है इंडिया की तरफ उसको कैसे क्लियर रखना है। राज़ी, ब्रेक का वक्त हो रहा है, छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं और गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। मैं राणा साहब जो अभी शर्मिला साहब ने बात की थी ना, मैं एक्चुअली कंप्लीटली एग्री विद हर। देखिए, मेरे ख्याल में हमारी कमजोरी ये हुई है कि हमारी इंडिया पॉलिसी में कंसिस्टेंसी नहीं रही। आई थिंक आप आर्गुमेंट ये ले रही थी, कभी हम कहते हैं हमने दोस्ती करनी है, कभी हम कहते हैं हम उनसे लड़ नहीं सकते, कभी हम कहते हैं वो दहशतगर्दी कर रहे हैं हमारे मुल्क में, कभी कहते हैं वो दहशतगर्दी करें। सो हमारा प्रॉब्लम ये रहा है कि जैसे जैसे हुकूमतें चेंज हुई हैं, हुकूमतें मुख्तलिफ शहरों में, वैसे वैसे हमारी पॉलिसीज जो हैं वो चेंज होती रही हैं। इंडिया में देखें, जब से मोदी आया है 10 साल से उसने पाकिस्तान को डिमोनाइज किया हुआ है।
اور اس نے پوری اپنی نیشن کو اپنے پیچھے لگایا ہوا ہے کہ اگر بھارت میں کوئی بھی گڑبڑ ہوتی ہے وہ پاکستان کرتا ہے. پوری دنیا میں ہمیں ڈیمونائز کرتے ہیں. ہمارا یہ پرابلم رہا ہے کہ ہم رہے انکنسسٹنٹ. میں یہ آرگیو کر رہا ہوں اینڈ دیٹس وائی آئی ایگری ود شرمیلا صاحبہ کہ اب فار ونس اگر ہمیں مینٹل کلیئرٹی آ جائے کہ ان سے دوستی نہیں ہو سکتی, اینڈ دین پھر آپ اپنی پوری ڈپلومیٹک تھرسٹ, جو مہربانو صاحبہ کہہ رہی ہیں, ڈپلومیٹک تھرسٹ آپ کا ہے اس میں پالیسی کلیئرٹی, اور آپ کہیں جی اب ہم بھی ان کو اسی طریقے سے دنیا میں لے کے چلیں گے. یہ مجھے لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا یہاں پہ میں تھوڑا سا اپنے آپ کو اگر ایکسپلین کر سکوں. ایک تو دیکھیں میاں نواز شریف جب واجپئی صاحب تھے تب بھی انہوں نے پیس کے لیے کوشش کی, اور وہ اٹ واز دا کلوزسٹ جب پاکستان انڈیا کی کوئی آپ کہہ لیں کہ دوستی ایک, لیکن پرانی بات ہوگی, میں ویسے بتا رہا ہوں. اور وہ جو انہوں نے بات کی اس کو میں صرف کنفرنٹ یہ کرنا چاہوں گا کہ مودی اور نواز شریف کی کوئی دوستی نہیں تھی. وہ دیور اگر ان کی ملاقات ہوئی یا کوئی بھی انٹریکشن ہوا, اٹ واز بیکاز ہی واز دا پرائم منسٹر اینڈ ہی واز دا پرائم منسٹر ایز ویل. اب دیکھیں جو آپ نے ایک منٹ اگر مہربانو اگر مجھے مکمل کر لیں, دیکھیں میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا اگر انڈیا یہاں پراکسیز استعمال کر رہا ہے تو ہم نے اس کو دنیا بھر میں ہائی لائٹ کرنا ہے. there is going to be no that is a red line. ہم اپنی سوورینٹی کو اگر کوئی چیلنج کر رہا ہے تو اس کو تو نہیں ہم نے کوئی جو ہے کمپرومائز کرنا. تو وہ تو ہم دنیا میں, اور یہ دس از اے لیسن لرنڈ, آئی ایگری ود شرمیلا کہ وی ہیو ٹو, اگر ہمارے پاس ایویڈنس ہے تو ہمیں دنیا بھر میں ڈھنڈورا پیٹنا ہے کہ انڈیا اس کے پیچھے. لیکن کیا آپ اس آپ نیبرز ہیں, آپ اس کو تبدیل تو نہیں کر سکتے کہ یہ جو ہے انڈیا کو آپ ریموو کر دیں نقشے سے, یہ تو نہیں, اور پاکستان کو انڈیا ریموو کر دیں نقشے سے. نمبر ایک دیکھیں پاسبل نہیں ہے نا. آپ کس طریقے سے جا کے ان سے کہیں گے کہ چلیں جنگ ہو گئی ہم آپ سے دوستی کرتے ہیں. ہمارا دنیا میں کیا سٹانس ہے؟ ہمارا دنیا میں سٹانس ہونا چاہیے کہ پاکستان میں اگر کوئی پراکسیز کو پروموٹ کر رہا ہے یا استعمال کر رہا ہے یا ان کو فنڈنگ کر رہا ہے دہشت گردی کے لیے, وی ول ناٹ ٹالریٹ اینڈ وی ول ایکسپوز اٹ. لیکن ہمیں ریجن میں پیس چاہیے. تو آپ کے خیال میں پاکستان کو یہ کہنا چاہیے کہ جی ہم اس سب کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہوں بھارت سے, جبکہ وہ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی میں تو ابھی آپ کو ابھی تھریٹ جنہوں نے پڑھ کے سنا ہے, اٹ از اے تھریٹ. تو اس کے تو بگر تھنگز اویٹ. تھریٹ تو میری بات سنیں نا, آخری بات دیکھیں, تھریٹ تو کیا انہوں نے تو حملہ کیا ہمارے پہ اور ہم نے اس کا منہ توڑ جواب دیا, اور ہم نے یہ دکھا دیا کہ آپ اگر ہمارے پہ انگلی اٹھائیں گے تو ہم اس انگلی کو توڑ دیں گے. which is why جو میرا آرگیومنٹ ہے کہ ہمیں اب اگلے کانفلکٹ کی تیاری کرنی چاہیے. جی مہربان صاحب جسٹ کوئکلی پھر میں ناٹ جسٹ کہ وہ ایک تھریٹ ہے. دیکھیے آپ اس بات سے تو الگ نہیں ہو سکتے کہ بی ایل اے کو را کی سپورٹ حاصل ہے. بالکل ہے. جعفر ایکسپریس کا جو واقعہ ہوا تھا اس پہ وی ور سلو ٹو پوائنٹ دی فنگر, حالانکہ یہ یہاں پہ آتا ہے جو آپ کی فارن پالیسی میں ڈسکنیکٹ یا کنٹینیوٹی نہیں ہے. پچھلی حکومت میں ہم نے 2020 میں یونائٹڈ نیشنز OIC ورلڈ کیپٹلز کو ایک ڈوسیئر پریزنٹ کیا on India's involvement in Balochistan, terror dossier. اس کو جو کیئر ٹیکر حکومت آئی, جو PDM-1 کی حکومت آئی, کیئر ٹیکر آئی اور یہ حکومت, وہ اس کو آگے لے کے نہیں چلے. حالانکہ جب جعفر ایکسپریس کا اٹیک ہوا ہمیں فوراً اس پہ جانا چاہیے تھا, جیسے انڈیا ہم پہ بلیم کرتا ہے, ہمارے پاس تو ایویڈنس بھی ہے. دوسرا جو ہمارا میرے خیال میں ایک ہلکا سا فیلئر رہا ہے جس کو اس وقت ہم بالکل کور کر سکتے ہیں, وہ ہے کہ جو پاکستان کا ایک موقف ہے کہ انڈیا نے ایک یونیلیٹرل ایکشن لیا, ملٹی لیٹرل فورمز کو اگنور کرتے ہوئے, انٹرنیشنل نارمز آف لا کو اگنور کرتے ہوئے, اور اس بات کو اگنور کرتے ہوئے کہ انہوں نے ابھی تک کوئی شواہد پیش نہیں کیے. اٹ از بیسڈ آن ازمپشن. یہ والی بات ہماری طرف سے ابھی اتنی لاؤڈلی نہیں آ رہی. یعنی کہ شرمیلا صاحبہ اب ہمارے پاس تھوڑی سی ڈپلومیٹک سپیس کھلی ہے, پہلے فرینکلی سپیکنگ نہیں تھی. انڈیا کا بیانیہ دنیا میں بک رہا تھا, ہمارا نہیں بک رہا تھا, لیٹس بی آنسٹ ود آورسیلوز. لیکن اب ایکچولی سپیس کھلی ہے, دنیا دیکھ رہی ہے کہ ان کا بیانیہ نہیں بکا. اب یہ جو جعفر ایکسپریس والا معاملہ ہے, ان کی ہمارے یہاں دہشت گردی کا معاملہ ہے, ان کی دنیا بھر میں اسیسینیشنز کا, کینیڈا میں اسیسینیشنز کروا رہے ہیں, امریکہ میں کروا رہے ہیں, پاکستان میں, یہ اس طریقے سے ہم لوگ پش نہیں کر پائے. تو میں جو یہ آرگیو کر رہا ہوں کہ اب ہمارے پاس سپیس کھلی ہے, وی نیڈ ٹو بی ویری کلیئر کہ اگر ہم نے انڈیا کو کے ساتھ ڈیل کرنا ہے پراپرلی تو پھر ہمیں اس ڈائریکشن میں جانا پڑے گا. کیا ہماری سول گورنمنٹس ریڈی ہوں گی یا ابھی بھی ذہنی طور پر کنفیوژن ہے؟ فہد صاحب یہ آپ نے بات بالکل صحیح بولی, اور آئی کمپلیٹلی اگری ٹو دس کہ فار دا فرسٹ ٹائم انڈیا ہیز ناٹ بین ایبل ٹو سیل اٹس نیریٹو ٹو دا ویسٹ. ٹھیک ہے, یہاں تک کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا تو اس نے یہ کہا کہ جی یہ کشمیر کا ایشو, تو کبھی بات ہی نہیں کرتے تھے وہ, دیر واز ناٹ ان دا ایجنڈا.
یہ ایکنالج کرنا کہ یہ ایشو ہے اس وقت آئی تھنک ہمارے پاس دا ورلڈ ناؤ ڈیفینیٹلی بلیوز اس کہ وی آر ناٹ دا ٹیرر بریڈنگ گراؤنڈ جو ہمیں انڈیا دکھاتا تھا اور ڈیمونائز کرتا تھا. ہم دہشت گردی کے خلاف لڑتے ہیں, وی آر دا بل واک اگینسٹ ٹیررزم. اس وقت اگر ہم اسپیس کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کر کے وی گو فل تھروٹل انڈیا بیکاز وی ہیو کریڈیبل ایویڈنس آف انڈیاز انوالومنٹ ان بلوچستان دہشت گردی کے حوالے سے, کون بی ایل اے کو فنڈ کر رہے ہیں. اگر ہم وہ ڈوسیئرز دنیا میں بھیج دیں وی کین پٹ انڈیا آن دا بیک فوٹ. دیکھیں ابھی وہ مودی کہہ رہا ہے نا ون ایگزام فیلئر ڈزنٹ ڈیفائن یو, ہی مینس سو ان اے وے ہی از ایکسیپٹنگ دا فیکٹ کہ یہ فیلئر ہے. ٹائم لگے گا کافی یہ کرنے میں نا, یہ مودی نہیں پیچھے ہٹنے والا. دیکھیں مودی ابھی یہ ٹویٹ اس نے کیا یہ ادھم پور ایئر بیس سے ہو کے آیا تھا. لیکن میں آپ کو بتاؤں جو آئی تھنک ہمارے پاس ایڈوانٹیج یہ کہ میرے خیال میں یہ جو بات کر رہے ہیں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی شاید اس سے ڈس ایگری نہ کرے. آئی ڈونٹ تھنک پاکستان, لیکن ہماری حکومت پاکستان ہماری فورن پالیسی کس درجے تک فل تھروٹل جاتی ہے اس پہ یہ دیکھنے کی بات ہے. یہ تو ایک گورنمنٹ لیول کے اوپر یو ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ آپ نے اس کو کس طریقے سے لے کے اگر آپ نے کمپلیسنٹ لے کے چلنا ہے جس طرح پہلے چلتے رہے ہیں اور آپ نے کہنا ہے ہم امن چاہتے ہیں, I don't think we will get this kind of a chance again. Absolutely. نہیں دیکھیں اس کے اندر بڑا کلیئر کٹ سٹانس میرے خیال سے گورنمنٹ کا ہونا چاہیے. نمبر 1 کہ پاکستان جو ہے وہ نہ دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے بلکہ پاکستان وکٹم ہے. پاکستان کے اندر جو پراکسیز استعمال کیے جاتے ہیں ان کی فنڈنگ روکنی چاہیے. پاکستان وانٹس پیس ان دا ریجن. پاکستان بائیلیٹرلی انڈیا کے ساتھ انگیج کرنا چاہتا ہے اور اگر انڈیا انگیج نہیں کرتا پاکستان کے ساتھ بائیلیٹرلی تو اس کا مطلب ہے the fault is with India because اگر آپ کمیونیکیشن ہی کٹ کر دیں گے تو پھر تو آپ کسی بھی مسئلے کو ریزالو نہیں کر سکتے. تو these should be the stance. اگر انڈیا نے پانی کے اوپر سٹانس اپنا لگائی رکھا تو that means it is an act of war. تو یہ چیزیں دیکھیں آپ کوئی بھی ملک جو ہے انڈیا کا کیا موقف ہے, وہ کہہ رہا ہے جی ہم پیس چاہتے ہیں یہ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, وہ بھی پیس کی بات کرتا ہے لیکن کہتا ہے جی تو ہمیں ان چیزوں کو ایکسپوز کرنا ہے. لیکن پاکستان ایز اے کنٹری وانٹس پیس ان دا ریجن. وی وانٹ ٹو نارملائز ریلیشن شپس ود آر نیبرز اور وہ انڈیا ہو افغانستان ہو ایران ہو سب کے ساتھ. لیکن ہم جو ہے اپنی سوورینٹی کو پروٹیکٹ کریں گے اور یہ ہم نے میسج دے دیا ہے. اب دیکھیں دنیا کو یہ میسج جا چکا ہے اور یہ جو مودی کی ٹویٹ انہوں نے پڑھ کے سنائی ہے اٹ از ایکسپٹنس آف ڈیفیٹ. لیکن they have accepted defeat. مودی has accepted defeat. لیکن مہربان صاحب دیکھیں اس میں جو میں کہہ رہا تھا دو نقطے. ایک تو یہ کہ میرے خیال میں کوئی بھی جماعت اس سے ڈس ایگری نہیں کرے گی اور مجھے اچھی طرح یاد ہے جب پرائم منسٹر کی آفس میں عمران خان صاحب تھے and I was writing very regularly. ایک ٹائم آیا تھا جب بہت زیادہ پش ہو رہا تھا کہ بھارت کے ساتھ وہ سیز فائر بھی ہوا تھا, پھر کچھ اور بیک چینل چل رہا تھا اور اس بیک چینل میں یہ بات ہو رہی تھی کہ جی معاملات کو بہتر کیا جائے وغیرہ وغیرہ. اور اس میں ایک جگہ آئی تھی جہاں پہ عمران خان صاحب اور ان کی کیبنٹ اور خاص طور پہ اس وقت کے جو وزیر خارجہ تھے they put their foot down and they said یہ نہیں ہو سکتا. اور وہ جو ہم بہت ساری کنسیشنز دینے جا رہے تھے انڈیا کو وہ ہم نے نہیں دی. I'm sure you know what I'm talking about. تو وہ اس وجہ سے they put their foot down. شاہ محمود قریشی صاحب تھے فارن منسٹر اور وہ نہیں ہوا تھا. انٹرنلی بڑا پش بیک بھی آیا تھا بٹ دیٹ ڈنٹ. سو مائی پوائنٹ از کہ میرے خیال میں تمام جو بڑی جماعتیں ہیں ان کا اس پہ کنسنسس ہے لیکن کنسنسس از اونلی اسٹیپ 1. اسٹیپ 2 ہے کہ پھر آگے آپ نے کرنا کیا ہے. اب آپ سارے اگری کریں کہ جی ہم نے اینٹی انڈیا ایک پش کرنا ہے, ڈپلومیٹک پش کرنا ہے, لیکن اس کے لیے نیریٹو میکنگ ہے, اس کے لیے ایک پولیٹیکل جو ہے وہ ایک طریقے سے کنسنسس کے ساتھ ساتھ کچھ یہ تو اگریمنٹ ہو کہ ہم نے وہ کس طرح کی پالیسی لے کے چلنی ہے جو کل کو نئی گورنمنٹ آنے سے چینج نہیں ہو جائے گی. یہاں پرابلم یہاں پہ ہوتا ہے. فہد صاحب I'm not convinced though. PMLN ایک جماعت کے طور پہ بالکل ان کی ایک اس وقت تھنکنگ ہے but I'm not 100% convinced کہ جو ان کی لیڈرشپ ہے جو شریف خاندان ہے وہ اس نیریٹو کے ساتھ اتنا ہولڈ کرتا ہے کیونکہ you have to bear in mind کیونکہ جی جنرل صاحب کے ساتھ ان کے بزنس تعلقات ہیں. خدا کا خوف کریں, یہ سارا پروپیگنڈا آپ بھی انڈین میڈیا بن گئی ہیں آپ مہربانوں. Not at all, Rana Sahab. I'm saying it with utmost responsibility. No, there is not even an iota of evidence on that. It's just a political rhetoric. I'm sorry.
Okay, maybe it is. So मेरे let's ख्याल have some में consensus. थोड़ा सा ना Let's have some let's have some recalibration of things. अलीमा साहिबा ने भी उस दिन ये बात कर दी है कि ये मोदी और नवाज शरीफ ने मिलकर ये फिर you go to the realm of non-seriousness. देखिए, I'm not going there. मैं ये नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ कि बिजनेस इंटरेस्ट जरूर रहे हैं, जो नहीं रहे Mariam Bibi's son-in-law exports machinery. We all do, but you know they do have it. वो चाहते all हैं PTI कि propaganda, maybe they lean else. more towards like Modi propaganda. There's a leaked audio between चाचा और भतीजे के दरमियान एक audio leak है सर, जिसमें यही बातें हो रही हैं. I don't want to go there. You are there. You're going there. It's all propaganda. अगर आपकी clarity इन चीजों के ऊपर है, तो फिर हम देखना चाहते हैं, हम हुकूमती बुजरा की तरफ से देखना चाहते हैं some tough stands. वो हमें कॉन्फ्लिक्ट के अंदर नजर नहीं आए. हमें जो जमात इस वक्त हुकूमत में है उसकी तरफ से उस तरह का बयानिया और उस तरह के इस हुकूमत ने इंडिया को हरा दिया है. इस हुकूमत ने IMF के फ्रंट पे इंडिया को हरा दिया है. इस हुकूमत ने एयर कॉम्बैट में हरा दिया है. इस हुकूमत ने साइबर अटैक में हरा दिया है. ये हुकूमत ही है. इस हुकूमत के सारे बाजू हैं अल्हम्दुलिल्लाह. और डिप्लोमेटिकली वी हैव डिफीटेड देम. You have that's the thing. जो एक चीज आपके सिविलियंस की तरफ आई उसमें आपने कमजोरी दिखाई. इस वक्त हुकूमत ने डिफीट किया है, मगर हुकूमत को इस वक्त चीफ अवामी स्टाफ आसिम मुनीर साहब चला रहे हैं. दैट इज ए फैक्ट. आर्म्ड फोर्सेस की ये एक विक्ट्री है. ये सिविलियन या सपोजिटली फॉर डेमोक्रेटिक हुकूमत की विक्ट्री नहीं है. आप इसका ताज जरूर पहन सकते हैं. मैसिव डिप्लोमेटिक फ्रंट पे इट इज अ मैसिव विक्ट्री अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा देखिए, thanks to the foreign office, not thanks to Isan Dar. Thanks to the foreign office. अब foreign office PTI चला रही है, हम आपका शुक्रिया अदा कर देते हैं. नहीं जी, प्रोफेशनल्स चला रहे हैं. शुक्र है वहाँ पे पॉलिटिकल अपॉइंटीज नहीं है इन द इम्पोर्टेंट कैपिटल्स. मार्को रूबियो की आप पढ़ लें, जो उनकी प्रेस स्टेटमेंट आई थी, उसके अंदर जयशंकर आपका तो इसमें कोई रोल नहीं है. PTI का तो जीरो किरदार है, सिवाय इसको भी जो है वो सैबोटाज करने. पाकिस्तान वाज नॉट इवन मेंशन्ड. राणा साहब देखिए, मैं आपको बहुत बड़े दिल के साथ क्या डिबेट कर रही हैं आप? आपकी तरफ जो कमजोरियां हैं, जो कोताहियां हैं, उनको बेहतरी की तरफ लेके जाएं. आई एम नॉट ट्राइंग टू स्कोर पॉलिटिकल पॉइंट. मैं एक पाकिस्तानी हूँ, मैं देखना चाहती हूँ कि मेरा मुल्क मुंह तोड़ जवाब दे. बिल्कुल ठीक है. मैं अब इसको थोड़ा सा जैसे भी हो, सिलेक्टेड हो, इलेक्टेड हो, मैं जरा थोड़ा सा अब इंडिया के खिलाफ मैं चाहती हूँ कि वो मजबूत हो. आपका पॉइंट आ गया. नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हो रहा है. वापस आएंगे तो कुछ और मामलात हैं इसी मौजू से जुड़े हुए, उन पर बात करेंगे. डू स्टे विद अस. खुशामदीद. हमें अब नेक्स्ट के लिए तैयारी करनी है. राणा साहब, कहां से आएगा ये फंड्स? करने तो हैं, वी हैव, ये चॉइस नहीं है. राणा साहब देखिए, जहां तक हम पहुंचे, मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री में तो नहीं काम करता. जहां तक हम पहुंचे, हमने फंड्स का बंदोबस्त किया है, तो हम यहां तक पहुंचे. आगे भी अल्लाह ताला बंदोबस्त कर देगा और इंशाल्लाह इकोनॉमी इज गोइंग इन द राइट डायरेक्शन, बेहतरी की तरफ जा रही है. वी हैव शोन के $80 बिलियन का जो बजट है मिलिट्री का, वो $10 बिलियन का बजट उसको मात दे सकता है इफ यू स्पेंड इट राइट. तो मेरे ख्याल से ये तो रहेगा. बट ये प्रायोरिटी तो बन जाएगी ना मेरे ख्याल में. गवर्नमेंट की प्रायोरिटी होगी कि जी हमने अब अपने डिफेंस को मजीद स्ट्रॉन्ग करना है. इसमें तो कहीं पे कोई काउंटर आर्गुमेंट नहीं होगा. मैं आपको इसकी एक और आर्गुमेंट इसका जो बनता है ना, जो डिस्कस भी हुआ, इंडिया ने जाके रफाइल खरीद लिए, अरबों डॉलर स्पेंड किए और रफाइल खरीद लिए, लेकिन उनसे चले नहीं. हमने JF थंडर या JF-10 को खरीदा नहीं, हमने जॉइंट वेंचर किया चाइना के साथ. तो वी बिल्ट इट. तो जो चीज आप खुद बिल्ड करते हैं उसका इस्तेमाल, और जो चीज आप किराए पे ले आते हैं या खरीद लेते हैं, उसमें जमीन आसमान का फर्क है. में एक्चुअली बहुत ज्यादा इंडिजिनस डेवलपमेंट हुई है. तो दिस इज अल्हम्दुलिल्लाह. तो एक तो ये हो गया. देखिए, बात ये कि मिलिट्री साइड पे वी आर तैयारी हमारी, जिस तरह शर्मिला ने कहा, आई सेकंड इट, आई वाज आल्सो देयर. यही फीलिंग थी और जबरदस्त इन्होंने उसको बयान किया है. पीस में तैयारी चलती रहेगी. वी विल, पाकिस्तान अपनी आर्मी के साथ खड़ा है और जहां उसको फंडिंग जरूरत पड़ी तो इंशाल्लाह हम वो करेंगे. लेकिन देखें, मैं फिर ये रिपीट करूंगा, पाकिस्तान इज अ पीस लविंग नेशन. पाकिस्तान वांट्स पीस इन द रीजन. वी आर द फोर फ्रंट. इस दुनिया में अगर कोई दहशतगर्दी से लड़ रहा है, वो पाकिस्तान लड़ रहा है. तो पाकिस्तान इज टू बी रेडी फॉर वॉर. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. मेहरबान साहब, इसमें कोई शक कि हमें अपना बजट मुख्तस करना है, अपनी डिफेंस को बेहतर करना है? जी, we'll come to that. देखिए, सबसे पहले तो मेरे ख्याल में इसकी बहुत सारी फॉरेन पॉलिसी इम्प्लीकेशंस भी हैं.
and we have to understand it in the larger paradigm. There has been a shift. पुलवामा के बाद आपकी एक single front reinforcement हो गई with China. China is invested in this war, any future war with India, and you must know that. तो उसके अंदर आपका फॉरेन पॉलिसी पैराडाइम आता है. उसके अंदर अगर आप देखें, एंड वी नीड अ वेरी डेलिकेट रिकैलिब्रेशन, जो एंड I'm going to come to a point that I strongly believe in. देखिए, तहरीक इंसाफ की हुकूमत की दौरे हुकूमत में एक फॉरेन पॉलिसी टिल्ट और शिफ्ट था more towards China, more towards Russia. आपको याद होगा जब सर्जी लावरोव साहब आए थे to Pakistan after a very long time, a Russian foreign minister visited. वो जो मैसेज लेकर आए थे उस वक्त सदर पुतिन से, that was कि he has given us a blank check. What do you want? Tell us. उसके बाद आपका रशिया का विजिट हुआ, which triggered a regime change. So which comes to just which set off absolute instability, economic instability in this country. अब आपके पास दो चीजें हैं. एक आपका लॉन्ग टर्म प्लान है, वो है कि आपने अपनी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लेके आनी है, इकोनॉमिक प्रोग्रेस बढ़ानी है. वो तब होगा जब आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेकर आएंगे मुल्क में. उसके लिए we all have to, whether it's the People's Party, it's the PTI, or it is PMLN, या हमारे जो दिफाई इदारे हैं, we all have to take a few steps back. हम सबको थोड़ा सा उसके ऊपर रीसेट करना पड़ेगा और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ काम करना पड़ेगा. दूसरी चीज, आपको डिप्लोमेटिकली अपनी फॉरेन पॉलिसी जिस तरफ जा रही थी, दैट वाज द राइट डायरेक्शन. आपको अमेरिकन इन्फ्लुएंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको उसको भी साथ लेके चलना है, बट यू विल नीड अ वेरी केयरफुल, अ वेरी डेलिकेट रिकैलिब्रेशन ऑफ दिस पॉलिसी वेयर इट वाज गोइंग, जो बाजवा साहब ने रिवर्स की उस वक्त. सो दीज एंड वहां पे आपकी अपॉर्चुनिटीज बनती हैं, वहां पे आपको ओपनिंग्स मिलती हैं for increasing your defense spending, or not just increasing your defense spending, spending smart. अभी भी आपके 10 बिलियन के बजट ने 80 बिलियन को मात दी. आप उस 10 बिलियन में आपको स्पेंड स्मार्ट करना है. आपको आपको एक मिसाइल डिफेंस सिस्टम की जरूरत होगी ऑन रेडार, बट यू कैन सी कि हमने कन्वेंशनल वेपनरी की तरफ नहीं जाना. जो वॉरफेयर है, मॉडर्न वॉरफेयर है, और जो मल्टी डोमेन एक वॉरफेयर है, इट इज मूविंग टुवर्ड्स एआई, सैटेलाइट्स एंड रेडार. यानी हमें, आपका नुक्ता ये कि हमें बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पैसे डालने की जरूरत नहीं है. हम अगर स्मार्ट स्पेंडिंग करें, हम रीप्रायोरिटाइज करें, हम रीएलोकेशन करें, तो एग्जिस्टिंग चीजों में से हम जो तरजीहाती बुनियादों पर इस तरफ खर्च करने कहीं और कम कर दें. एंड आई थिंक दैट्स अ वेरी बड़ी ये आई थिंक प्रैक्टिकल बात है राणा साहब. प्रैक्टिकल ठीक कह रही है, आई थिंक इज एब्सोल्युटली राइट. लेकिन वो ये बात भी ठीक कह रही है शर्मिला साहिबा कि अल्टीमेटली हमें जब तक हम पॉलिटिकली स्टेबल नहीं होंगे, घूम फिर के बात वहीं आनी है. Ultimately, there's no two questions about it. Absolutely, internal political stability is very, very important. इस दफ़ा मैंने देखा, although I mean I was really disappointed with Umar Ayoob's speech in the parliament the first day. This was before the attack. लेकिन I think कि apart from him बाकी लोगों ने, और जो एक unity नजर आई है ना political parties में, despite so much polarization in the parliament, but जो unity नजर आई है, that was unbelievable, and that was electric, and that was something that resonated with the entire nation. अच्छा, चलो मैं आपसे एंड में ना एक थोड़ा सा ट्रिकी सवाल पूछता. नहीं, मैंने शर्मिला साहब से ट्रिकी सवाल पूछना है. ये जो कुछ हो गया सारा कुछ, ठीक है, बड़ी हमें रिजाउंडिंग विक्ट्री मिल गई, बड़ी अच्छी बात है. इससे अब पीटीआई से मामला थोड़े से बेहतर होंगे या और सख्ती होगी? I think in the larger scheme of things, PTI or any other political party or any other individual doesn't really matter. यहाँ पर there are bigger things at stake. यहाँ पर मुल्क की सालमियत was at stake. I think don't think anything else is important. पाकिस्तान होगा तो झगड़े करेंगे ना, दोस्तियाँ करेंगे, यारियाँ करेंगे, दिलदारियाँ करेंगे. But we've moved on from that threat. But I think we have to move forward now. Mehrbano, I think that we probably moved on from that threat as of now. But I think that threat and now we have an opportunity to create in the long run is not very far politically. इंडिया इतनी आसानी से नहीं बैठने वाला. बिल्कुल लास्ट मिनट है जी. देखिए, जो आपने सवाल पूछा पीटीआई के हवाले से, देखिए पीटीआई अगर अपनी जो जाती सियासत से या जाती मफादात से निकल के अगर मुल्की मफादात के लिए जो है वो हम आहंग हो जाए,
تو میرے خیال سے ویسی چیزیں بہتر ہونا اس ایشو پہ تو انہوں نے بالکل ساتھ دیا بڑا دیکھیں اس میں بھی شروع میں انہوں نے بڑی وہ اپنی پرسنل پالیٹکس کو یہ لاتے رہے کہ خان صاحب کو رہا کر دیں فلانا، وہ اگر وہ نکلیں گے تو پھر پتہ نہیں کیا دنیا کھڑی ہو جائے گی اور کیا ہو جائے گا. تو دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ اوور آل بڑا اچھا ایک میسج گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از ویری ایزی فار پی ٹی آئی ٹو گیٹ بیک آن ٹریک. مسئلہ یہ خود نہیں ریئلائز کرتے کہ ہاؤ ایزی اٹ از، اور یہ ہمیشہ غلط والا رستہ ہی لیتے ہیں جس کے اندر حکومت کے لیے بھی بہت آسان ہے ٹو گیٹ بیک آن ٹریک. ہم فارم 47 والی آرگیومنٹ کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، اس کے باوجود بھی دیر از اے لاٹ. اب دیکھیے کہ عدالتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کورس کریکٹ کریں، کیونکہ اگر آپ کو ایک ہارڈ سٹیٹ بننا ہے نا، ہارڈ سٹیٹ کے ادارے وہ ہوتے ہیں جو رول آف لا کے مطابق فنکشن کرتے ہیں، جہاں پہ آئین کی عزت کی جاتی ہے اور اس کے تابع ہوا جاتا ہے. آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ کیا آپ یہ کہیں گے قوم کو چل رہے ہیں جو ہے وہ افواج خط یہی لکھتے رہے نا خان صاحب کے فوج کے ساتھ عوام نہیں کھڑی، آج عوام پوری فوج کے ساتھ کھڑی ہے. یہ ایکچولی میں نے ہی سوال پوچھ کے اچھے نوٹ پہ ختم کریں. نہیں بالکل کھڑی ہے، بالکل. جب سرحدوں پہ نہیں، لیکن آپ خط لکھتے رہے کہ نہیں کھڑی، تو دیکھیں نا اب یہ چیزیں آپ وقت میرے پاس ختم ہو گیا. آج کے پروگرام پہ ریپ اپ کریں گے. ناظرین امپورٹنٹ ڈسکشن تھی، امید یہی ہے کہ ہمارے پورے سسٹم میں یہ کلیئرٹی آئے کہ اب ہم نے انڈیا کو جس طریقے سے بھی ڈیل کرنا ہے اس میں کنٹینیوٹی ہو اور کنسسٹنسی ہو. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.